शायद कोई फासिक मौलिन। अब हम आपको बताएं, एक अल्लाह के वली गुजरे तो हुआ क्या कि उनको बादशाह ने सजा दे दी, फिर भी वो अल्लाह अल्लाह किए जा रहे थे, खूब कोड़े पड़ते थे। तो लोग पूछते थे कि मतलब शायद मुझे कुछ जहन से उतर रहा है, लेकिन मफहूम उसका ये कि किसी चोर से उनकी मुलाकात हुई तो उसने उनको एक नसीहत की थी। कहा था, जनाब मैं चोरी करता हूँ, बार बार जेल जाता हूँ, बार बार सजाएं खाता हूँ, मैं बुरा काम करता हूँ, मैं अपने काम नहीं छोड़ता। आप अपनी हिम्मत मत तोड़िएगा, आप अच्छा काम करते हैं, है ना, और आपको भले मारा जाए पीटा जाए, लेकिन आप ये अल्लाह अल्लाह किया कीजिए। वो फरमाते उस चोर की बात मुझे खड़ा कर गई, यानी उस चोर की बात ने मुझे हिम्मत दी कि जब बुराई मुसीबतें खा के नहीं छोड़ते हैं तो अच्छों को अच्छाई क्यों कर छोड़ देनी चाहिए, है ना। हो सकता कोई गालियां दे, हो सकता कोई बुरा भला कह दे, नेकी के भी ताने देते हैं लोग, अरे बड़का मुत्तकी बने चले भाई, तस्बीह लेके बैठे हैं, वजीफा पढ़ते है कि नहीं, लोग ताने दे देते हैं। लेकिन हमें इन सब तानों की फिक्र करनी नहीं थी। आप जिसके लिए कर रहे हैं उसके लिए कीजिए, बाकी दुनिया जाए बाहर, है ना। आप ये याद रखिए कि दुनिया में क्या करने आए। दुनिया में बच्चों ने इनके जामिया अल इस्लाह एकेडमी के बताया था कि हम लोग दुनिया में मरने आए, और ये हकीकी बात भी कि हम दुनिया में जीने नहीं आए, बल्कि मरने की तैयारी का वक्त है कि हम दुनिया में अपने वक्त गुजारें। अब सोचें, नॉन मुस्लिम में ये खशियत है, उसकी खशियत ने तो मुझे खड़ा कर दिया कि ना अभी उसके चेहरे पे दाढ़ी है, ना उसके जिस्म पे वैसे मजहबी लिबास हैं, फिर भी खशियत इलाही इतने टॉप क्लास है ना। तो ऐसी जब ऐसे हुआ कि कुछ ऐसे ख्यालात आए कि चलो ऐसे करते हैं, तो नहीं, वो इतना डरता है, तुम अल्लाह से नहीं डरते, तुम्हारा तो ज्यादा हक है कि हमें डरना चाहिए। तो हमें अल्लाह का खौफ पैदा करना चाहिए अपने अंदर, और तमाम मामलात में हमें अल्लाह से डरते रहना चाहिए। फलाना क्या करता है, अब नियाल भाई मेरे साथ बुरा करते हैं तो करें, ये इनका अखलाक है। अब फरहान भाई हमारे साथ बुरा नहीं करते हैं, इसलिए मिसाल इन लोग की दे रहे हैं, एक आदमी, आप लोग भी नहीं करते हैं भाई मतलब ये लोग कुछ करते हैं तो करें। मेरा अखलाक ये नहीं है कि वो गलत करे तो हम भी गलत करें, हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात नहीं। और हमें कोशिश ये करनी चाहिए, देखें हम दुनिया को बदल नहीं सकते। जैसे वो इमाम साहब का भी एक जुमला खड़ा कर गया, वो ऐसे कहा जाता है खड़ा कर गया, कि मतलब इमाम साहब ने एक जगह तकरीर में कहा कि शुरू में कहा था, वही बात हमने पकड़ ली, बहुत इनका ज़्यादा आता होता नहीं, कुछ मुफ्ती खालिद साहब का बोल देते हैं, कुछ इनका उनका मिलाक बोल देते हैं। तो इन्होंने कहा था कि आप दुनिया में तो इस्लामी हुकूमत कायम नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम अपने घर में तो निज़ाम मुस्तफ़ा कायम कीजिए। इसी तरह हम आसिफ भाई को उतना नहीं बदल सकते जितना खुद को, आसिफ भाई पे मेरी उतनी नहीं चलेगी जितना अपनी ज़ात पे चलेगी। भाई हम अपने आप को तहज्जुद में उठा सकते हैं, फजर में उठा सकते हैं, ठीक है नींद आ रही चलो उठो, कोई बात नहीं, अपने आप पे सेल्फ कर सकते हैं। लेकिन आसिफ भाई को कैसे उठाएं। अब हम आपको बताएं, हम लोग घर में, मतलब मेरे घर का मामूल है कि मेरी वालदा वगैरह भी उठाती तो 1 बार 2 बार 3 बार, नमाज के लिए इससे ज़्यादा बार नहीं उठाती। हो सकता कोई शरई मजबूरी हो कि आदमी नमाज ना पढ़े, जैसे औरतें खुसूसी अय्याम में होती नमाजें नहीं पढ़ सकती, बच्चे कभी नापाक उपाक हो जाते हैं तो नमाजें नहीं पढ़ते। तो हमें बहुत ज़्यादा दूसरों पे सख्ती, हाँ भलाई का हुक्म देते रहना है। जैसे नियाल भाई की बच्चियां हैं, उनकी भाभी हैं, मतलब उनकी हम लोग की भाभी हैं, तो मतलब ये कि कहते रहें, भलाई के लिए कहते रहें, माँ बाप से कहते रहें, अपने बच्चों से कहते रहें, ये रिवाज नहीं टूटना चाहिए, और इसको तोड़ने की पूरी कोशिश की जाती है कि अरे क्या कहें, छोड़ो बेटा। और आप भलाई का हुक्म देते रहेंगे तो इंशाल्लाह आप भी उसकी बरकत से भले हो जाएंगे, है ना। अच्छा, भलाई का हुक्म देने के लिए पहले खुद भलाई करनी भी पड़ती है। तो ये सारी बातें थोड़ी जुस्तजू पैदा करें अपने अंदर, पहली बात अपने दीन को जानने की। और हर बार जब हम लोग पढ़रौना जाते हैं तो कोई ना कोई किसी चीज़ पे डिपेंड होता है मामला। जैसे पहली बार गए तो बैत के बारे में बहुत ज़्यादा बताया गया, दूसरी बार गए थे तो बहुत याद नहीं, इसीलिए हमने सोचा कि हर सफ़र की रुदात लिख लिया करेंगे। तो इस बार 2 ही चीज़ था, एक ज़रिया माश और दूसरा ज़िक्र इलाही और सुन्नतों की जुस्तजू। मुफ्ती खालिद साहब फरमा रहे थे कि जैसे हम लोग खाना खा रहे थे, अब देखें आलिम को कितना बारीक, या एक मुसलमान को कितना सोचना चाहिए अपने नबी की सुन्नत के बारे में। तो हम लोग बैठे हुए थे कि मुफ्ती साहब दुआ करने, तब उठे तो उन्होंने कहा कि अनस भाई आप सुन्नतें तलाशा कीजिए, कितनी अच्छी बात है कि आपको फजर की नमाज पढ़नी है, आपको अगर ये मिल जाए कहीं से कि नबी अलैहिस्सलाम फजर की पहली रकात में कौन सी सूरह पढ़ते थे और आप वो सूरह पढ़ लें, कितनी अच्छी बात। कह रहे थे ये चिल्ले वजीफे से जितनी बरकत नहीं हासिल होती उतनी नबी की एक सुन्नत की पाबंदी से। लेकिन कब? आप खुद से तलाशिए, खुद से तलाशिए, आप मिलेगी। हम आपको बता सकते हैं क्योंकि हमने हाल ही में पढ़ रखा है, अभी जहन में है नहीं लेकिन आ जाएगा। एक किताब है मकतूबात
صدی اس میں لکھا ہوا ہے، شیخ احمد یحییٰ منیری نے لکھا ہے. تو نبی علیہ السلام فجر کی سنت میں کون سی پڑھتے تھے، فرض میں کون سی پڑھتے تھے. تو اسی طرح کہہ رہے تھے ظہر میں پتہ چل جائے نبی علیہ السلام کو. امام صاحب آپ بھی تھے، آپ کو پتہ چل جائے جمعہ کے دن نبی علیہ السلام کون سی پڑھتے تھے. کتنی اچھی بات ہے. فرما رہے تھے ابھی ہم لوگ کھانا کھائے تو دعا ہوئی. کہہ رہے تھے میں بہت دن سے تلاش رہا ہوں، اجتماعی دعا کا کہیں بیان نہیں مل رہا ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہے تھے نہ کریے، کہہ رہے تھے جیسے ہمیں ایسا، جیسے مشائخ کا یہ طریقہ رہا ہے وہ کر کے خود اجازت لے کے بڑوں سے اٹھ جائے. تو فرما رہے تھے نبی علیہ السلام نے صحابہ کے ساتھ کھانا کھایا ہے، اجتماعی طور پہ کھایا، لیکن ملتا نہیں کہیں اجتماعی دعا کا بیان ملتا نہیں. اسی طرح وہ پروفیسر سید فضلہ چشتی صاحب ہے، تو مفتی انہوں نے ہاتھ ملایا مولانا جہانگیر صاحب نے، تو انہوں نے کہا کہ سنت سے بوقت رخصت مسافہ ثابت نہیں، ملنے کے وقت مسافہ ثابت ہے. اب میری اس پہ کوئی تحقیق نہیں، ہم ان کی بات بتائیں. یہ ایسے لوگ ہیں جو پڑھے لکھے ہونے کے بعد اپنا جو ذہن لگا رہے ہیں وہ سنتوں کی جستجو میں لگا رہے ہیں کہ ہمیں کوئی سنت ہمیں حاصل ہو جائے، ہمیں کوئی نبی کا طریقہ پتہ چل جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات میں سوتے کیسے تھے، نبی علیہ السلام کھانا کیسے کھاتے تھے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہمیں، ناخن آپ کو کاٹنے ہی ہے، آپ کو یہ پتہ چل جائے نبی علیہ السلام ناخن کیسے کاٹتے تھے. بتا بھی دیں کیا غلطی ہوئی بتاتے نہیں گیا، زیادہ آتا نہیں ہے نا. یہاں سے شروع کریے شہادت کی انگلی سے. سن رہے ہیں عادی بھائی، عبد الہادی بھائی؟ ایسے کر گیا تو ایسے. ہاں تو یہ آپ شروع کریے. یہاں شہادت جو اٹھاتے ہیں تحیات میں، اس انگلی سے شروع کیجئے، ادھر جائیے کانی انگلی تک، پھر اس ہاتھ کی کانی انگلی سے شروع کیجئے، انگوٹھے تک آئیے، لاسٹ میں انگوٹھا کاٹ لیجیے. پیر میں آپ ایک طرف سے شروع کیجئے، دوسری طرف ختم کر لیجیے، کوئی غلطی نہیں. ہاں دائنے سے شروع کیجئے، دائنے کی کانی انگلی سے، اور بائیں کی کانی انگلی پہ ختم کر لیجیے. اور ہاتھ میں شہادت کی انگلی سے شروع کیجئے اور پھر لاسٹ میں انگوٹھے پہ کیا کر لیجیے، ختم کر لیجیے. تو یہ ہو گیا سنت طریقہ. ناخن تو کاٹنے ہی ہیں، آپ ابڑم گبڑم کاٹیں گے، کانی کاٹے پھر رہی کاٹے پھر وہ کاٹے، اچھے سے کاٹ لیں گے، اس کا ثواب بھی ملے گا اور ڈسپلین بھی مینٹین ہوگا. انسان نہایت مطمئن رہتا ہے جب کوئی کام ڈسپلین سے. اب سوچیں کتنا بہترین مذہب اسلام ہے کہ آپ کو یہ بھی بتاتا ہے کس انگلی کا ناخن پہلے کاٹنا ہے. کتنا بہترین. اب مان لیجیے ہمیں 4 جگہ جانا ہے اور ہمیں پتہ نہیں پہلے کہاں جانا ہے، اب کتنی بے چینی رہے گی. بعض اوقات آپ لوگ کے ساتھ بھی ہوا ہوگا، پہلے ادھر 10 قدم بڑھائے، ابے نہیں ادھر چل چلے واپس، پھر دوسری طرف نہیں یار غلط ہو رہا ہے، تو فلاں طرف چل چلے. دین اسلام کتنی بہترین رہنمائی فرماتا ہے. ناخن بھی کاٹنا ہے تو بے چینی کا اظہار نہیں، آپ کو ترتیب وار کاٹنا ہے. نبی اچھا اس کی برکتیں اجر بھی اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے. آپ اسی طرح گھر سے نکلیں بائیں قدم نکالیں، اسی طرح گاڑی وغیرہ میں بیٹھے ہیں تو دائنی طرف بیٹھنے کی کوشش کریں، ہے نا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ دائنی طرف یہ ادھر جدھر ڈرائیور میرے خیال سے دائنی طرف ہوتا ہے نا، دائنی طرف آپ بیٹھیں، ٹھیک ہے. یہ سارے اہتمام آپ دھیرے دھیرے کریں گے تو اس کی برکتیں آپ کو حاصل ہوں گی. میرے ذہن میں ایک واقعہ آ رہا ہے، میں آپ کو بتا دیں. ہمارے وہاں لوگ بائیں سائڈ سے چلتے ہیں، تو ہاں حضور مفتی اعظم ہند اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحبزادے ہیں. آپ جب بھی چلتے تھے تو دائیں طرف بیٹھتے تھے گاڑی، ہمیشہ ان کا یہ معمول رہا، وہ دائیں طرف بیٹھتے تھے. اب وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ کدھر کی سیٹ وہ ہے بہترین، اے سی کی ہوا کدھر لگ رہی ہے، یہ سب نہیں. مسلمان کا جو مطمح نظر ہوتا ہے وہ سنت ہوتا ہے. جیسے آپ مسجد میں جائیں تو یہ مت دیکھیں پنکھا کہاں لگا ہوا ہے، یہ دیکھیے کہ آپ دائنی طرف زیادہ ثواب ہے بائیں کے مقابلے، اور اگلی صف میں زیادہ ثواب ہے. ہاں لوگوں کو تکلیف دے کے آگے نہ چلیں، لیکن اگلی صف میں زیادہ ثواب ہے. اسی طرح جنازے کی نماز میں پچھلی صف میں زیادہ ثواب ہے، جنازے کی نماز میں پچھلی صف میں ثواب زیادہ ہے. اور یہ جو عام نمازیں ہوتی ہیں عید بقرعید اور جمعہ باقی 5 وقتہ، اس میں اگلی صف میں زیادہ سائیڈ ہوگا کیسے، امام کی رخ سے ہوگا، امام کے رخ سے. امام صاحب ایسے کھڑے ہیں تو اب جیسے دیکھیے یہ امام صاحب ہیں، یہ امام صاحب ہیں. اب جو امام یہ سمجھے امام سے جتنی قربت ہوگی، ہاں مان لیجیے ہم یہاں بیٹھے ہیں، اب یہ دائنا میرا، ہم ادھر منہ کیے رہیں گے، یہ میرا دائنا اور یہ ہو گیا بائیں، یعنی آپ سیدھے ایسے آئیں گے تو یہ رائٹ یہ لیفٹ. اب ایسا نہ ہو کہ ایک ہی طرف پورا کھڑے ہو جائیں دائیں طرف ہی، ہاں ایسا بایاں جو ہے نہیں نہیں. اب ہم یہ بھی کانسیپٹ سمجھا رہے ہیں، ادھر کا دایاں ٹھیک اور ادھر کا بایاں دونوں ایک مقام. جیسے ایک تو جسٹ امام کے پیچھے اور ایک یہ دو. جیسے میرے لیے شیراز بھائی، جیسے یہ قبلہ رخ دیکھیے یہ ہے، امام سے کھڑا یہ دائنا ہوگا نا. ہاں وہی دائنا بتا آپ داہنا کہتے تو نا. جیسے 2 نمبر پہ یہ بیٹھے ہیں رحمت بھائی اور آپ ادھر بیٹھے ہیں شیراز بھائی. اب 2 سیٹیں ہیں ادھر ادھر کی، امام سے برابر دوری والی،
तो दाहिने में ज्यादा सवाब, बाएं में क्या है, कम। अब देखिए दाएं की सेकंड शिफ्ट, यानी रहमत भाई के बाद कोई बैठा होता, वो बाएं की पहली, यानी वो दाएं वाले से अफजल, यानी दाएं में आपको दूसरे नंबर पे जगह मिल रही है और बाएं में पहले पे इमाम से ज्यादा कुर्बत है, तो ऐसी सूरत में बाएं में आएगी। ठीक है, तो अच्छा इस तरह देखिए कितना बेहतरीन निजाम है। अगर दुनिया इसे समझ ले तो कभी ये इमाम साहब को ये कहने की जरूरत ही ना पड़े कि बैलेंस बिगड़ रहा है, हो जाएगी नहीं बराबर। भाई शिराज भाई ये समझते हैं कि दाहिने में ज्यादा सवाब है, लेकिन अगर दाहिने जाएंगे तो इमाम से ज्यादा दूर हो जाएंगे, बाएं जाएंगे तो करीब हो जाएंगे, तो इधर ही ज्यादा सवाब। तो अगर ये छोटी छोटी बातें हम सीख लें, समझ लें, अपने मुक्तदियों को, अपने बच्चों को बता दें, तो निहायत हमारे लिए फायदेमंद साबित हो। मस्जिदों में आजकल देखा भी जाता है, इमाम साहब सही कह रहे हैं कि दाहिने तरफ भर गया, बाएं तरफ खाली, तो ये अच्छा देखें। इसी तरह अगली सफ में ज्यादा सवाब है, छत पे पढ़ने से ज्यादा, इमाम से जितना करीब रहेंगे सवाब उतना ज्यादा है, ये बात हमेशा याद रखें। हाँ, अब दाहिनी तरफ से और बाईं तरफ से दोनों से बराबर की कुर्बत है, तो ऐसी सूरत में दाईं तरफ में सवाब ज्यादा है, ये बात हमेशा अपने ज़हन में। अगर आप ये छोटी छोटी बातें याद रखेंगे तो आपको सवाब भी मिलेगा, और जो निज़ाम है हमारा मस्जिदों का वो खराब भी नहीं होगा। हमारे वहाँ होता है कि जहाँ टेक लगाने की जगह है, जुमा में लोग वहाँ बैठ जाते हैं, जहाँ पंखा बढ़िया चल रहा है वहाँ बैठ जाते हैं, कूलर के सामने बैठ जाते हैं, ये सब हमारे वहाँ घटनाएं होती रहती। नतीजा क्या हुआ है कि मस्जिदों में भी अब वो रूहानियत वगैरह मतलब नहीं नजर, वो कहा, इकबाल ने कहा था 100 साल पहले, मस्जिद मरसियाँ खां है कि नमाजी न रहे, यानी वो साहिबे औसाफ हिजाजी न रहे, यानी अब पहले जैसे लोग नहीं रहेंगे। पहले जैसे लोग करते क्या थे, क्या उन्हें पंख लगे होते थे, है ना, दिन रात आप देखें, हजरत उस्मान गनी ताजिर, हजरत अबू बकर ने तजारत की है ना, सारे सहाबा को देखें, वो दुनिया के दूसरे काम भी करते थे, लेकिन सुन्नतों की बड़ी पाबंदी करते, सुन्नतों की जुस्तजू में लगे रहते थे। पता चला कि चले ठीक है हमें थूकना ही है, तो अदब एहतराम, थूकने के आदाब क्या क्या है ना, लोग रास्ता चलते थूक देते हैं, किबला की तरफ थूक देते हैं, जबकि तरीका ये कि किबला की तरफ ना थूक। हाँ, और एक हदीस मुहद्दिस का भी वाकया है कि एक जनाब मुहद्दिस थे, वो गए हदीस लेने, तो जिससे हदीस लेनी थी ना वो किबले की तरफ थूक रहा था, तो उन्होंने उससे हदीस नहीं ली, कहा उसको किबले का एहतराम मालूम नहीं, कोशिश करें किबले की तरफ पैर ना फैलाएं, है ना, किबले की तरफ थूके ना। ये सब छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको जिंदगी में उतारनी है। औरतें दूध भी ना पिलाएं किबला की तरफ करके। हाँ, औरतें पैर किबले की तरफ फैला के दूध वगैरह ना पिलाएं, जब दूध पिलाएं तो कुछ और आदो बजाय दुरूद शरीफ पढ़ते रहें, है ना, इसकी बरकतें जाहिर होंगी। आप किबला के अलावा भी कोई तरफ पैर नहीं किया जाता, बाकी तो होता बाकी तरफ कर सकते हाँ, हैं, कोई मनाही नहीं। अच्छा, मदीना शरीफ है, अपना अपना ज़ौक है, मदीना शरीफ जो है वो भी इधर ही पड़े, जैसे पश्चिम से इधर राइट साइड, जैसे पश्चिम है तो इधर राइट साइड, बिल्कुल इधर नहीं, पश्चिम से राइट साइड, तो मदीना शरीफ की तरफ भी ना फैलना, यही अदब का तकाजा है ना। तो बहरहाल हमें इन सब चीज़ों का अदब एहतराम करना चाहिए। तो थोड़ी थोड़ी सुन्नतों की जुस्तजू में लगे रहें, है ना, इससे आपकी ज़िंदगी में जो बरकत जाहिर होगी वो कमाल की होगी। और ये नहीं कि अब अनस भाई आप ही सब बता दीजिए, आप ठीक है बता देंगे एक शर्त के साथ कि अगली बार आमिल नज़र आना चाहिए, लेकिन कि उस पर अमल कर रहे हैं और थोड़ा किताबों से करीब हों, कुरान और सुन्नत से करीब हों, उसकी बरकतें ही कमाल की। एक इंसान सारी ज़िंदगी, वो रूमी भाई देते रहते हैं अदबी लिटरेचर, लेकिन मेरा रुझान ही नहीं है अदबी लिटरेचर, पढ़ते हैं ऐसा नहीं है, रूमी भाई देते तो पढ़ लेते हैं लेकिन मेरा थोड़ा इस तरफ रुझान नहीं है। मतलब अब ठीक है, इसे मुझे बेअदब होना भी इससे मेरा साबित होता है। बेअदब बोले तो वो दूसरा वाला अदब माने वो ग्रामर वगैरह, लैंग्वेज, लिटरेचर, साहित्य, तो थोड़ा रुझान नहीं है उस तरफ, है ना। आप अपने मजहब को जानिए, इतना गहरा समंदर है मजहब इस्लाम कि कोई कह नहीं सकता कि हम इसके आखिरी मोती को पा चुके, है ना। तो पाइए, पढ़ते रहिए, सारी जिंदगी पढ़ते रहिए, आपको मजे ही मजे हैं, खूब लुत्फ भी आएगा पढ़ने में। कभी पढ़िए, हमने एक बार एक तरीका अपनाया था, मौलाना आसिफ साहब ने नई किताब लिखी थी तज़किरा मशाइख इज़ाम, और हमेशा छोटे छोटे डोज दीजिए, ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, कम पढ़िए, अमल ज़्यादा कीजिए। जैसे मौलाना आसिफ साहब ने दिया था किताब तज़किरा मशाइख इज़ाम, तो हम उसको एक बार में नहीं पढ़े, चाहते तो 2-3 दिन में ख़त्म कर देते, एकदम लग जाते, उसी ख़त्म हो जाती। रोज़ एक बुज़ुर्ग की लाइफ हिस्ट्री पढ़ते थे, बस एक बुज़ुर्ग, उसमें तक 100 के करीब बुज़ुर्गों की लाइफ हिस्ट्री पहली जिल्द में है, एक बुजुर्ग की पढ़ते थे पास। मेरे पास एक किताब है मकतूबात सदी, है ना। तो किताबों को दवा की तरह इस्तेमाल कीजिए, तब इसका मजा आएगा। दवा की तरह मतलब वजीफे की तरह इस्तेमाल कीजिए। मकतूबात मतलब होता है लेटर, खत, जो उन्होंने अपने मुरीदों को, अपने शागिर्दों को लिखा था, वो खत।
تو اب میرا ہم بتا رہے ہیں تحدیث نعمت بتا رہے ہیں کہ معمول یہ بنایا ہم نے دوے کی طرح کھانے کے لیے کتاب کہ صبح جو ہے وہ فجر کی نماز پڑھا اور فجر بعد ایک خط صرف پڑھ لی, ایک خط, اور ایک ہی ٹاپک پہ وہ مرکوز رہتا. ایسے بزرگ کی زندگی سے بھی کوئی ایک پیغام آپ کو مل ہی جائے گا, اب سارا دن آپ اس پہ عمل کیجیے, ہے نا. جیسے آج پڑھا تھا حج کے بارے میں, اور حج عمرہ پہ بیان بھی کرنا, تو بھائی ہم نے بول دیا تھا, تھوڑی گاڑی ہو گئی تھی, فرحان بھائی کہہ رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ کہ آپ کتابوں کو دوا کی طرح استعمال کیجیے. ہم کیا کرتے ہیں, لے گٹ گٹ بڑبڑ, ہم تھوڑا ادیب ہونے کے لیے پڑھنے لگتے ہیں, کبھی کبھی اپنی شخصیت کو بھاری بنانے کے لیے پڑھنے لگتے ہیں, یا یہ چاہتے ہیں تھوڑی مضبوط بات کر دیں گے تو ہل جائیں گے بچے, یا جن کے سامنے تقریر کریں گے وہ بھی واہ واہ کریں گے کہ کتنی گاڑی بات کیے ہیں, لگ رہا ہے بہت بڑے علامہ مولانا فہامہ ہے کہ نہیں. ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کتابوں کو دوا کی طرح استعمال کیجیے, روزانہ پڑھیے, اور پڑھنے سے زیادہ اپنے آپ کو عمل کا عادی بنائیے. اگر آپ نے مت دیجیے اگلے دن کتاب کا ڈوز. اگر ہم نے حج کے بارے میں پڑھا, اب حج تو میرے اوپر فرض ہے نہیں, کیوں شراز میرے اوپر حج, ہم حج جیسے زکوٰۃ کا بیان تھا تو زکوٰۃ میرے اوپر فرض نہیں, لیکن ہم نے پڑھا اس میں بڑی پیاری بات آپ لوگ کو بھی بتا دے رہے ہیں کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں نا, وہ 2.5% جو زکوٰۃ کا نظام ہے وہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اس نے بنا دیا, ورنہ اللہ کے نیک بندوں کی جان اور ان کی مال یہ سب کچھ اللہ ہی کی ہوتی. آپ نے حضرت ابوبکر صدیق کے, آپ نے سنا ہے مشہور واقعہ ہے, یہاں پہ بیٹھ جائے, بہت آپ گھوم رہے ہیں. ارے لوگ آئے تو ہم کہتے بلا لیں پہ. اچھا, تو حضرت ابوبکر صدیق کا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہے, وہ اپنا پورا گھر بار لا کے دے دیے. اتنی بہترین تمثیل اس کی بتائی گئی تھی, ان کی اتنی بہترین تمثیل یعنی مثال کے طور پہ اس کو سمجھایا گیا تھا کہ دیکھیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نیک بندے, اور جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ ظاہری احکام پہ تو عمل کرتے ہی ہیں, لیکن ان کی ساری دولت اللہ کی راہ میں خرچ ہو جاتی ہے. اور مثال کیا دی انہوں نے, کہا دیکھیے حضرت ابوبکر کا عمل, ہے نا. تو یہ ہوتا ہے کہ ہمیں, آپ زکوٰۃ کے بارے میں بھی پڑھیں گے, اگرچہ آپ پہ فرض نہیں, لیکن آپ کو اس کی اس سے کچھ نہ کچھ حاصل. حج کے بارے میں پڑھا تو یہ کہا گیا کہ مقصد جو ہوتا ہے وہ کعبہ شریف کی زیارت کرنا مقصد نہیں ہے نا, کہ ایک گھر ہے, اللہ کی ایک مسجد ہے, زیارت کر لیں, بلکہ جس کا گھر ہے بیت اللہ, ہم کہتے ہیں اللہ کا گھر. اللہ کے گھر سے مراد یہ نہیں کہ اللہ اس میں رہتا ہے, مطلب اس گھر کا مالک اللہ ہے نا. ساری دنیا کا مالک اللہ ہے, لیکن اس گھر کے آس پاس نبیوں نے طواف کیے ہیں, سینکڑوں نبیوں نے, تو اللہ تعالیٰ کا محبوب گھر ہے. تو ہم اصل مقصد جو ہے وہ مکان نہیں ہے, اصل مقصد جو صاحب مکان ہے وہ ہے, یعنی مکان کا جو مالک ہے وہ اصل مقصد. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کو لگے گا ہمارے کام کی نہیں ہے, لیکن زندگی میں آپ کو مقصد عطا کر دیں گے. جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں تو کہا گیا ہمارے وہاں کہ اتنی خوبصورت آواز میں قرات مت کرو کہ سارا ذہن قرات میں ہی لگ جائے. سمجھ رہے ہیں, تھوڑی اللہ کی بھی یاد ہونی چاہیے. یعنی پتہ چلا امام صاحب ایسا نہیں کرتے ہیں. جیسے مان لیجیے ہم نماز پڑھا رہے, خوب اینٹ ہیٹ کے پڑھا رہے ہیں کہ آج خوب بہترین پڑھا رہے ہیں. ہاں, اینٹ ہیٹ سے مراد کہ اپنا لہجہ اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تجوید تو درست ہونی چاہیے, یعنی اچھڑ صحیح نکلنا چاہیے, لیکن کچھ لوگ لہجے میں نمازیں پڑھاتے ہیں. کہا گیا اتنا خوبصورت لہجہ مت کرو کہ سارا فوکس لہجہ ہی اچھا کرنے میں چلا جائے, بلکہ یہ بھی خیال ہونا چاہیے کہ کس کی بارگاہ میں ہے نا, ہم اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں چھوٹی چھوٹی جگہ سے آپ کو مل جائیں گی. تو کتابوں کو دوا کی طرح استعمال کیجیے, اور یہ کتابیں پڑھنا سب کے لیے ضروری ہے. اپنا اپنا رجحان ہے, لیکن وحی کی جو تعلیم ہے وہ سب سے اعلیٰ ترین تعلیم ہے. اس لیے قرآن و سنت کی طرف توجہ کیجیے, قرآن و سنت کے احکام سیکھنے, سننے, سمجھنے کی کوشش کیجیے, اور خود اپنے اوپر سب سے پہلے انہیں نافذ کرنے کی کوشش کیجیے. پیارے, عمل نہایت ضروری چیز ہے, ورنہ کوئی غیر مسلم بھی اسلامک لٹریچر پڑھ کے اسلام کا جانکار ہو سکتا ہے, لیکن جو ایمان کی برکت ہے, جو عمل کی برکت ہے, وہ ہمیں حاصل نہیں ہوگی جب تک آپ عملی میدان میں نہیں ہیں. اور صحابہ نے ہمیں عمل کر کے بتایا ہے, یہ ہمیں عمل کرنا ہے. ہمیں یہ اپنی زندگی ایسے پاگل درویشوں کی طرح نہیں درویش سے مراد یہ دنیاوی طور پہ جو لوگ دنیا میں پاگل ہوتے ہیں, یعنی ایک دم دنیا داری میں نہیں گزارنی ہے ہمیں, بلکہ اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ کس چیز سے راضی ہوتا ہے, کس چیز سے ناراض ہوتا ہے, اس کی صفت سے اس کی معرفت حاصل کرنی ہے نا. جیسے اللہ رحمان ہے, رحیم ہے, تو اللہ تعالیٰ گرفت فرمانے والا بھی, قہار بھی, غضب کرنے فرمانے والا, اللہ ناراض ہونے والا بھی, اور غضب فرماتا ہے تو پھر اس کے غضب سے دنیا تباہ ہو جائے, ہے نا, دنیا کا کوئی تنکا بھی نہ بچے. اور اگر وہ رحم فرمائے
तो ऐसा रहीम है कि दुनिया का बड़ा से बड़ा गुनाहगार उसे भी जन्नत अता करे, है ना। लेकिन कहा गया है ईमान वाले वो है जो इन दोनों के बीच बीच रहते हैं, बैयिन बैयिन, है ना, बीच बीच, अल्लाह से डरते भी रहें और उसकी रहमत से उम्मीद भी लगाए रहें, लेकिन अपने अमाल को बदलें, खुद को तब्दील कर। दीन इस्लाम आपको बदला हुआ देखना चाहता है। दीन इस्लाम आपको, वो कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों के रंग में देखना चाहता है ना। बदल दें, ये दुनिया कुछ नहीं है ना। और जब आप तब्दीली अपने अंदर लाएंगे धीरे धीरे, तो उसकी जो बरकतें होंगी, जैसे आपने सुना होगा किसी दीनदार आदमी को लोग बहुत ताने देते हैं, लेकिन देखिए वो ताने देने, जैसे हजरत के बारे में बता रहे थे हाजी साहब कि लोगों ने बहुत ताने दिए, वो टोपी पे बहुत तनकीस की कि इस तरह की टोपी जोकर वाली, यहाँ तक कहा लोगों ने, बहुत बुरा भला कहा। लेकिन आप देखें ताने देने वाले खत्म हो जाते हैं, वो बंदा अपनी जगह कायम रहता है ना। तो आप अपने दीन पे जब अमल करेंगे तो बहुत सारे लोग आपको खींचने की भी कोशिश करेंगे, बुरे, हम लोग दौरे क़यामत में हैं, मुश्किलात आती रहती है, लेकिन हमें पूरी पूरी कोशिश ये करनी है कि हम सुन्नतों की जुस्तजू में लगे रहें और अमल की तरफ कदम बढ़ाएं, ताकि इल्म से आगे की मंजिल है और नहायत अजीम तरीन मंजिल, थोड़ा सा बढ़ें आगे, आपको इसका लुत्फ आएगा इंशाअल्लाह। शब्द आप कुरान को पढ़ें भी, साहबा का कितना अजीम तरीन कौल है कि हमारे लिए कुरान पढ़ना मुश्किल है, अमल करना आसान है। क़यामत के करीब एक ऐसा ज़माना आएगा, लोग कसरत से कुरान पढ़ेंगे, उनके लिए कुरान पे अमल मुश्किल होगा, कुरान पे अमल करना मुश्किल होगा, है ना। आज वो दौर है, कसरत से हुफ़ाज़ करम आपको मिलेंगे, उलमा भी मिल जाएंगे, लेकिन दीन इस्लाम पे हकीकी तौर पे अमल करने वाले लोग नहीं मिले। तो कम से कम हमें दूसरों से मतलब भी नहीं, कौन करे कुछ ना करे, हमसे नहीं मतलब, हमें ये कि हमारी टीम का घर है, तो कम से कम हम लोग अपने आप को ताकीद ज़रूर करें कि हमें दीन पे अमल करना है ना। हमें अपने दीन से, कोई कुछ भी कहता रहे, बकता रहे, हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, और कोई कुछ भी करता रहे, हमें दूसरों के अमल का हिसाब नहीं है। तो ख़ुद को तब्दील करें, अमल की तरफ कदम बढ़ाएं, सुन्नतों की जस्तजू में लगे रहें, और हम लोग के लिए भी दुआ करें, अल्लाह हमें भी अमल की तौफीक अता फरमाए। रूमी भाई का मशवरा भी बता दिए यार। हाँ।